बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जहाँ रहें शाद रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें और हमेशा शुक्रगुजारी में रहें। दोस्तों, एक दफ़ा का जिक्र है कि एक बादशाह था और उसकी सल्तनत में, उसकी रियाया में एक बहुत ही अल्लाह वाले बुज़ुर्ग रहा करते थे। उनकी एक झोंपड़ी थी। उस बादशाह की बड़ी ख्वाहिश थी कि वो उन बुज़ुर्ग से मुलाकात करे, लेकिन वो बुज़ुर्ग किसी से मुलाकात नहीं करते थे। तो उस बादशाह ने अपने कोर्टियर्स को, अपने जो दरबानों को, अपनी जो सिपाह थी, उसको हुक्म दिया कि ये बुज़ुर्ग अगर कभी मेरे कसर से, मेरे महल के करीब से गुजरे तो आपने इनको पकड़ के मेरे सामने लाकर पेश कर देना। तो वो अब कोर्टियर्स जो थे, वो सिपाह जो थी बादशाह की, वो अब इस इन्हमाक में देखती रही कि कब कभी उन बुज़ुर्ग का गुज़र हो तो इस तरफ से, तो वो उनको पकड़कर बादशाह के हुक्म के मुताबिक बादशाह के हुक्म की तामील करे। तो एक दिन ऐसा हुआ कि वो बुज़ुर्ग जो थे, वो दरवेश जो थे, वो बुज़ुर्ग जो थे, वो उस कसर के करीब से गुज़रे। तो कोर्टियर्स ने, दरबानों ने, बादशाह की जो सिपाह थी उसने ऐसा ही किया। उन्होंने उन बुज़ुर्ग को पकड़कर, उनको किसी भी तरह कन्विंस करके या पकड़कर बादशाह के सामने पेश कर दिया। तो बादशाह के सामने जब वो बुज़ुर्ग पेश हुए, वो दरवेश आए, तो बादशाह ने कहा कि ऐ बुज़ुर्गवार, मैंने आपको कई दफ़ा पैगाम भिजवाया था कि मैं आपसे मुलाकात करना चाहता हूँ, कि आपको मेरे पैगामात नहीं मिले। तो वो बुज़ुर्ग, वो दरवेश मुस्कुराने लगे। उन्होंने कहा कि मुझे तुम्हारे सारे पैगामात मिलते रहे हैं। तो उस बुज़ुर्ग और दरवेश से जब ये जवाब मिला तो उस बादशाह ने पूछा कि अगर आपको मेरे पैगामात मिलते रहे हैं तो आपने मेरे हुक्म की तामील क्यों नहीं की, आप तशरीफ़ क्यों नहीं लाए मुझे मिलने मेरे पैगामात के मुताबिक, अगर आपको वसूल होते रहे हैं। तो उन दरवेश ने बहुत ही खूबसूरत और गहरी बात कही। उन्होंने कहा कि ऐ बादशाह, अगर मैं तुझसे मिलना चाहता, तू बादशाह है इतनी बड़ी सल्तनत का, इतनी बड़ी रियाया का तू बादशाह है, अगर मैं ख्वाहिश करता कि मैंने तुझसे मिलना है तो सबसे पहले तो मुझे अपनी हालत को दुरुस्त करना पड़ता। सबसे पहले मुझे अपनी हालत को दुरुस्त करने के साथ साथ बहुत सी चीज़ों को मेंटेन करना पड़ता। उसके बाद तेरे वुज़रा तक रसाई हासिल करनी पड़ती। उसके बाद मुझे वेट करना पड़ता कि तुम्हारा क्या जवाब आता है, तुम मिलना भी चाहते हो या नहीं। लेकिन जब तुम्हारा खुद का दिल किया तो मैं जिस हाल में भी था, तुमने मुझे अपने सामने लाकर खड़ा कर दिया और मुझसे मुलाकात कर ली। तो दोस्तों, आज 18 मार्च 2022 बरोज़ जुमा, शब बारात का बाबरकत दिन है और फजीलतों वाली रात है। आज की शब बारात जो है आज होगी इंशाअल्लाह ताला। दोस्तों, मैं अभी सोच रहा था कि मैं अपने दोस्तों के साथ किस हवाले से गुफ्तगू को शेयर करूं। तो इसी असना में मेरे पास मालिक लम्हे ज़ल ने मेरी ज़िंदगी का एक हसीन तरीन तोहफ़ा मेरे सामने भेज दिया। मैं अपने मोबाइल को स्क्रॉल कर रहा था तो अचानक ये आपकी स्क्रीन पर आप देखेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि ये जो आपकी स्क्रीन पर मेरी एक पिक्चर है, ये मेरे एक बहुत ही प्यार करने वाले मेरे एक स्टूडेंट हमज़ा अब्बास नून ने इसको क्लिक किया था अपने मोबाइल से और बहुत ही प्यारी मेरी वो पिक्चर उन्होंने बनाई थी। मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे। और दोस्तों, आज जो मैं अपनी सर्विसेज जो देता हूँ बाय प्रोफेशन, मैं एक इंग्लिश का टीचर हूँ, ऐसे छोटा मोटा। तो मैं अपने मोबाइल को स्क्रॉल कर रहा था कि अचानक ही मेरा जो इवनिंग क्लास है आइल्स प्रेपरेशन की जो इवनिंग की क्लास का जो ग्रुप है, उसमें एक मैसेज आया। तो मैंने जैसे ही वो ओपन किया तो ये उसका मैंने स्क्रीनशॉट आपको आपकी स्क्रीन पर मैंने शेयर किया है। आप देख रहे हैं कि स्क्रीन पर मैंने एक स्क्रीनशॉट शेयर किया है। एहसन भट्टी मेरे स्टूडेंट हैं। ये आपकी स्क्रीन पर एहसन भट्टी हैं, ये मेरे स्टूडेंट हैं। इन्होंने ये ग्रुप में शेयर किया दोस्तों मेरी वही पिक्चर जो मेरे स्टूडेंट
بہت ہی پیارے حمزہ عباس نور نے کلک کی، وہ کھینچی ہوئی پکچر میں نے اپلوڈ بھی کی تھی اپنے فیس بک اکاؤنٹ پہ۔ اب پتہ نہیں، مجھے نہیں پتا، واللہ بخدا مجھے نہیں پتا یہ پکچر کیسے، کس طرح سے، مطلب کس نے اس کو دیکھا، لیکن احسن نے آج یہ گروپ میں شیئر کی۔ آج 18 مارچ بروز جمعہ، شب برات کے بابرکت جو آج رات ہے اس حوالے سے، تو دوستو آپ یقین کیجئے کہ آپ پیچھے لوکیشن دیکھیے کہ پتہ نہیں کس پیار والے نے کس طرح سے مالک لم یزل کے دربار میں آج میری حاضری ہوئی ہے۔ میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ میری حاضری اور میرا مطلب کہ اس طرح سے بلاوا آ جائے گا، حاضری اس طرح میری ہو جائے گی۔ پکچر کہاں کھینچی، کس موبائل سے کھینچی، کس نے کھینچی، اور کس طرح خانہ کعبہ میں، خانہ کعبہ کے اطراف میں احرام کی حالت میں کسی نے میری وہ پکچر، اس پاک مقدس مقام پر میری وہ پکچر اس نے کھول کے اور وہ سینڈ کی احسن بھٹی کو، اور احسن بھٹی نے میرے جو بہت پیار والے شاگرد ہیں، احسن بھٹی نے وہ مجھے شیئر کی۔ تو میں یہ سوچ رہا تھا اس وقت کا کہ جو میں نے آپ کو واقعہ شیئر کیا ایک بزرگ کا اور بادشاہ کا، کہ میرے اعمال ایسے نہیں ہیں، نہ وہ بابا فرید الدین مسعود گنج شکر سرکار رحمت اللہ علیہ نے فرمایا نا، کالے میرے کپڑے تے کالا میرا پیس، گناہاں پریا میں پھراں تے لوگ کہن درویش۔ میرے جو باتیں ہیں، میرے جو اعمال ہیں وہ اس قابل تو نہیں ہے مالک لم یزل کے تیری بارگاہ میں میں حاضری دے سکوں، لیکن مالک لم یزل کا اتنا بڑا انعام، اتنا بڑا کرم، نبی پاک سرکار کے صدقے آج مجھے یہ جو انعام ملا، آج یہ جو مجھے کسی نے اس پاک مقدس مقام پر کسی نے یاد کیا، اور جو وسیلہ بنے اور جو وہ سب نے اس میں شرکت کی، تو آپ دیکھیں کہ مجھے اس سے بڑا اور کیا انعام ہو سکتا ہے۔ نہ جانے کون دعاؤں میں یاد رکھتا ہے، نہ جانے کون دعاؤں میں یاد رکھتا ہے، میں ڈوبنے لگتا ہوں اور سمندر اچھال دیتا ہے۔ تو دوستو میں سب سے پہلے تو گروپ میں جو شیئر کیا احسن بھٹی، احسن آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جنہوں نے پکچر میری بنائی، میری پکچر یہ کھینچی، حمزہ عباس نون آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جنہوں نے یہ وہاں سے بنا کر مجھے بھیجی، خانہ کعبہ شریف سے، بیت اللہ شریف سے، مجھے یاد کیا، مجھے یاد رکھا، جس کے بھی کہنے پر دانستہ طور پر یا غیر دانستہ طور پر جن کے ہاتھ میں یہ موبائل تھا، اس پاک اور برگزیدہ بیت اللہ شریف میں مجھے یاد رکھا، مجھ جیسے بندے کو یاد رکھا جس کے میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اے خدا مجھ سے نہ لے میرے گناہوں کا حساب، میرے پاس اشک ندامت کے سوا کچھ بھی نہیں۔ تو ان کو، ان تمام لوگوں کو، اور تمام مجھ سے پیار کرنے والوں کو، اور تمام مسلمانوں کو، اور تمام مالک لم یزل اپنے پیاروں کے صدقے ہماری تمام لوگوں کی، تمام انسانوں کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ اور میری اس دعا پر آپ نے کومنٹس میں آمین ضرور کہنا ہے، اور مجھے نام لے کر دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا ہے۔ اور ایک ٹپیکلی یہ پیکج والی معافی نہیں مانگنی آج آپ نے نا، ایک پیکج والی معافی یہ ہے کہ آج کل جو ٹرینڈنگ چلی ہوئی ہے کہ معافی مانگنا، جی میری وجہ سے کچھ ہو گیا ہے، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا ہے، تو مجھے معاف کر دیں، بس ایک میسج بنا کے فارورڈ کر دینا، یہ پیکج والی معافی نہیں مانگنی، دل سے معافی مانگنی وہ ہوتی ہے، وہ کچھ اور ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو بہت بہت شکریہ۔ تو دوستو مجھے آج 18 مارچ 2022 بروز جمعہ شب برات کے بابرکت جو شب کے حوالے سے جو مجھے اللہ تعالیٰ نے ایک انعام دیا، تو میرے دل میں ایک خیال آیا، میرے دل میں ایک بات اٹھی کہ میں آپ تمام دوستوں کے ساتھ شیئر کروں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، آپ کی آج کے دن کے صدقے، شب بارات کے صدقے تمام دوستوں کی پریشانیاں، مصیبتیں، آسانیاں عطا فرمائے، اور آپ کو آگے آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور کمنٹس میں مجھے میری اس دعا کا جواب آمین کہہ کر ضرور دیجیے گا۔ وہ پتہ نہیں، وہ خوبصورت ایک بات میں نے پڑھی تھی کہ دعا کا رنگ نہیں ہوتا،
مگر یہ رنگ ضرور لے آتی ہے۔ تو مجھے اور تمام مسلمانوں کو اور تمام انسانوں کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔